चॉकलेट मिक्स कर रहे हैं। इसमें जो चॉकलेट कंपाउंड होता है वो वाइट एंड ब्राउन मिक्स करके डालना होता है। इसमें वाइट कंपाउंड जो है वो डाला है हमने 100 ग्राम, और जो ब्राउन है वो डाला है 400 ग्राम। इसकी कंपोजिशन है 25% प्लस 75%, यानी कि 75% होगा ब्राउन और 25 होगा वाइट। वाइट में शुगर थोड़ी ज़्यादा होती है, मिठास ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से इसका जायका अच्छा बनता है। और ये फूड ग्रेड है, बच्चे से खा सकते हैं, ये सेहत बख्श है। पूरी दुनिया में जो फूड डिपार्टमेंट्स हैं उनकी रिकमेंडेशन है कि ये चॉकलेट बच्चे खा सकते हैं। और इस कारोबार को करने के लिए स्टार्ट कारोबार प्राइवेट लिमिटेड कंपनी इसकी ट्रेनिंग भी फराहम करती है और इसकी मशीनरी भी फराहम करती है। अगर कोई दोस्त ये कारोबार करना सीखना चाहता है तो छोटी इन्वेस्टमेंट से ये कारोबार हो सकता है, और इसकी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग हमारे ट्रेनिंग सेंटर से हासिल की जा सकती है। हमारे ट्रेनिंग सेंटर 5 शहरों में हैं, जिनमें लाहौर, रावलपिंडी, मुल्तान, खानेवाल और रहीमिया खान शामिल है। अपने करीबी ऑफिस में कॉल करके इस कारोबार की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग भी हासिल कर सकते हैं और इसकी मालूमात भी ले सकते हैं। अगर आप छोटे लेवल पे इस कारोबार को स्टार्ट करें तो तकरीबन ये 1,40,000 रुपये से कारोबार स्टार्ट किया जा सकता है और अच्छे खासे इस कारोबार से पैसे कमाए जा सकते हैं। अब ये हमारी चॉकलेट इसके अंदर हमने डाल दी है। नीचे इसके चूल्हा जल रहा है, ये इसके नीचे बर्नर जल रहा है, जिससे इस मशीन के अंदर पानी है, पानी गर्म होगा। पानी गर्म होने के बाद ये जो हमारी चॉकलेट है ये गर्म होगी, ये मेल्ट होगी। मेल्ट होने के बाद इसको इस बीटर से यानी कि इस मशीन से बीट करेंगे अच्छे तरीके से। इसके अंदर जो डलियां हैं छोटी छोटी वो ख़त्म कर देंगे। बिल्कुल मुलायम क्रीम की तरह जब चॉकलेट तैयार हो जाएगी तब हम इस वहाँ पे वीडियो बनाओ। अगर आप किसी देहात में हैं, दूर से दूर देहात में या बड़े से बड़े शहर में हैं और कोई छोटा कारोबार छोटी इन्वेस्टमेंट से शुरू करना चाहते हैं तो मेरा मशवरा है कि आप चॉकलेट का कारोबार शुरू करें। बच्चे बहुत शौक से खाते हैं और इस कारोबार को स्टार्ट करना बहुत आसान है, दोनों लिहाज से। करने में भी आसान और इन्वेस्टमेंट भी ना होने के बराबर। आप ये कारोबार 1,40,000 से स्टार्ट कर सकते हैं और महीने का ही 1,40,000 रुपये भी इसी मशीन से, इसी छोटे से कारोबार से कमा सकते हैं। मशीन से माल तैयार करेंगे, सांचों में डाल देंगे, निकाल के पैक करके डब्बी में डालेंगे और मार्केट कर देंगे। हर दुकान पे सेल होता है। अब इस फिलर की मदद से ये सांचों के अंदर भर देंगे। ये इंतहाई आसान काम है करने में। जस्ट तब तक मुश्किल होता है कोई भी काम जब तक आप उसको हाथ से नहीं करते। हमारे दफ्तर में तशरीफ लाएं, अपने हाथ से चॉकलेट बना के देखें और फिर इस कारोबार को स्टार्ट करें। ये बिल्कुल आसान कारोबार है और इससे आसान कारोबार पाकिस्तान में करने के लिए कोई नहीं है। क्योंकि ये जो प्रोडक्ट है ये बहुत चलने वाली है। हर दुकानदार इसको दुकान पे रखता है इस वजह से ताकि बच्चे घर से अगर कोई भी सौदा लेने के लिए निकले तो उस दुकान पे जाएं जिससे चीज, खाने की चीज अच्छी मिलती है। और चॉकलेट बहुत अच्छी चीज है खाने के लिए और ये बहुत सस्ती आप सेल कर सकते हैं। सिर्फ 10 रुपए में एक चॉकलेट आप सेल कर सकते हैं, जो कि सिर्फ 3 रुपए में तैयार हो जाती है। तो ये एक डब्बे के अंदर 50 पीसीज होते हैं। ये एक जो मोल्ड है, एक मोल्ड के अंदर ये 15 पीस तैयार होते हैं और एक डब्बे के अंदर 50 पीसेस होते हैं। ये 50 पीसेस का जो डब्बा है ये सेल होता है 500 रुपए का, जबकि ये तैयार होता है 300 रुपए का। कोई भी ऐसा कारोबार नहीं है इतनी इन्वेस्टमेंट से, यानी कि बिल्कुल छोटे लेवल पे 1,40,000 से शुरू होने वाला कारोबार अगर आपको डेली बेसिस पे 3 से 4,000 रुपए कमा के दे तो मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान में कोई और इससे ज्यादा कोई चलने वाला कारोबार है। और इतनी छोटी इन्वेस्टमेंट से, बड़ी इन्वेस्टमेंट से चलने वाले कारोबार हैं बेशुमार, जैसे साबन का कारोबार है, सरफ का है, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह उसकी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग भी हम देते हैं बिल्कुल मुफ्त। लेकिन छोटे लेवल पे अगर कोई दोस्त थोड़ी इन्वेस्टमेंट से कोई कारोबार शुरू करना चाहता है
تو وہ آپ اسی سسٹم کے تحت کر سکتے ہیں. اسٹارٹ کاروبار کے دفاتر میں تشریف لائیں اور اس کاروبار کی پریکٹیکل ٹریننگ بالکل مفت حاصل کریں. شکریہ. سانچوں میں چاکلیٹ کو بھرا جا رہا ہے. ان کو سانچوں میں بھرنا آسان ہے بالکل. اگر آپ چاکلیٹ کے سانچے لینا چاہتے ہیں تو ہمارے کسی بھی آفس سے سانچے لے سکتے ہیں. اگر کیش آن ڈلیوری منگوانا چاہتے ہیں تو اسکرین پہ نمبر دیا گیا, آپ کیش آن ڈلیوری بھی سانچے منگوا سکتے ہیں. سانچے بہت سی شکلوں میں ہوتے ہیں, بہت سے سائزز کے اندر ہوتے ہیں, ہر طرح کا سائز, ہر طرح کی اب یہ تیار ہو گئی ہے. تقریباً 10 سے 15 منٹ میں یہ تیار ہو جاتی ہے. اس کے بعد اس کو نکال لیں. مولڈ کے اندر سے آسانی سے نکل آتی ہے. یہ سلیکون کے مولڈ ہوتے ہیں, ان کے ساتھ یہ چپکتی نہیں ہے, آرام سے نکل آتی ہے. یہ نکال کے اس کو باہر رکھ لیں اور پھر اس کو پیک کر دیں. بہت سارے ڈیزائنز کی شکل میں چاکلیٹ بن گئی ہے. یہ ایلیفینٹ کی شیپ ہے, یہ اسٹار کی شیپ ہے, اور یہ بھی کوئی شیپ ہے. یہ محل کی شیپ کا ہے. یہ سیپ ہے, سیپ کی شیپ ہے. یہ امبریلا شیپ ہے. اس کے بعد یہ فش شیپ آ گئی. اس کے بعد یہ کراؤن شیپ آ گئی. اس کے بعد مختلف اس کی شیپس ہیں. یہ دل کی شیپ آ گئی, ہارٹ کی, اور یہ گول پیس آ گیا. بہت سے ڈیزائنز ہیں جن میں ہم اس کو چاکلیٹ کو بنا سکتے ہیں. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہمارے مولڈ پہ. مولڈ کے اندر جتنے ڈیزائن ہوگا, جو ڈیزائن ہوگا وہی آپ کی چاکلیٹ اسی طرح کی تیار ہو جائے گی. اب آپ کو پیک کر کے دکھائیں گے اس کو پیک کیسے کرتے ہیں. اس کے لیے پنی استعمال ہوتی ہے. یہ پنی فوڈ گریڈ ہے. یہ اس کے اندر یہ جو چمکدار حصہ ہے, یہ جو اس کا چمکدار حصہ ہوتا ہے, اندر والا حصہ, یہ فوڈ گریڈ, اس کو ایلومینیم فائل کہتے ہیں. یہ ریکمینڈڈ ہے, فوڈ گریڈ ہوتا ہے. یہ اس کے اندر ہم یہ چاکلیٹ ڈال کے اور اس کو لپیٹ دیں گے, یا کہہ لو کہ ولیٹ دیں گے, اور ہماری چاکلیٹ تیار ہے. یہ ایک ڈبے کے اندر 50 پیس آئیں گے. 50 پیس پیک ہونے کے بعد ہم اس ڈبے میں ڈال دیں گے اس کو. یہ مولڈ میں سے نکال لی ہیں, یہ تمام پیس نکال کے رکھ لیے ہیں, اور اب اس کو ہم پیک کریں گے. پیک کریں. یہ پیک ہو رہا ہے. پیک ہونے کے بعد 50 پیس ہم اس ڈبے کے اندر ڈال دیں گے. بالکل آسان کام ہے, بالکل آسان, انتہائی آسان ہے. آپ اپنے ہاتھ سے کریں گے, آپ کہیں گے اس سے آسان کام آج تک ہم نے نہیں دیکھا ہے. 50 پیس ڈبے کے اندر ڈال کے, ڈبے کے اوپر اپنا جو آپ کی اپنا نام کا, جس نام سے آپ کہیں گے وہ ہم لیبل بنوا کے دیں گے, اور وہ لیبل اس کے اوپر یہ اس طرح سے اس کے اوپر چپکا دیں گے. اب یہ ہمارا ڈبہ مارکیٹ ہونے کے لیے تیار ہے. شاندار ہے, بے مثال ہے. ایک تو اس کا ذائقہ بہت زبردست قسم کا ہے, اور ایک یہ کاروبار بہت قسم کا ہے. بس اس طرح کے ڈبے بنائیں اور اس کو مارکیٹ میں بھیج دیں. یہ ایک ڈبہ جو ہے 50 پیس کا, یہ تیار ہو جاتا ہے 300 روپے میں.
جبکہ یہ دکاندار اس کو سیل کرتا ہے 500 روپے میں. 200 روپے کا منافع ہے، جس میں 100 روپیہ یا 150 روپیہ آپ رکھیں گے اور 50 روپیہ یا 100 روپیہ دکاندار رکھے گا. یعنی کہ اچھا خاصا مارجن ہے. اگر آپ دکاندار کو اچھا مارجن بھی دیں تب بھی آپ اچھے پیسے اس کاروبار سے کما سکتے ہیں. جو لوگ یہ کاروبار کر رہے ہیں چھوٹے سے لیول پہ کر رہے ہیں، تھوڑی سی انویسٹمنٹ سے سٹارٹ کیا لیکن لاکھ روپے سے زیادہ ایک مہینے کا آسانی سے کما لیتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو کو شیئر ضرور کریں. اگر سیکھنا چاہتے ہیں تو اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر کے اس کاروبار کے بارے میں معلومات حاصل کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی سید منور حسین کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد. سٹارٹ کاروبار ایک رجسٹرڈ ادارہ ہے جو پاکستان میں نیا کاروبار سٹارٹ کرنے کے لیے مکمل معلومات اور ٹریننگ بالکل مفت فراہم کرتا ہے. سکرین پہ دیے گئے کاروبار یا اس کے علاوہ کوئی بھی کاروبار سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو ایک دفعہ ہمارا آفس ضرور وزٹ کریں. مشاورت، ٹریننگ اور معلومات کی کوئی فیس نہیں لی جاتی.